जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे। मैं मजदान मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मजदान मुस्तफ़ा ऑफ़िशियल। तो बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं हम अपनी अगली वीडियो की जानिब। नॉवल जन्नत के बत्ते निम्रा अहमद से हमारी लास्ट लाइन ये थी, नहीं तुम फ़िक्र ना करो, किसी लड़की ने नहीं दिया था। ये मेरा ऑफ़िशियल फ़ोन था, मेरी जॉब का फ़ोन, मेरे बॉस ने दिया था। तुम्हारा बॉस। उसकी आँखों में उलझन उभरी, मगर तुम तो अपना काम करते हो ना? चलते हैं हम अपनी अगली लाइन्स की जानिब। हमेशा से तो अपना नहीं करता था। ये रेस्टोरेंट तो डेढ़ 2 साल पहले खुला था। इससे पहले तो बहुत सी जॉब्स की हैं। वो सर्द गेंदें उछालते बच्चे को देखकर धीमा सा मुस्कुरा रहा था। इस वक्त इसकी आंखों में कोई ऐसा नरम सा तासुर था जो हया ने सिर्फ एक दफा पहले देखा था। जैसे वो कुछ याद कर रहा था, कोई गुमगुश्ता किस्सा। एक बात कहूँ जहाँ मुझे लगता है तुम अपनी जॉब और अपना बॉस बहुत पसंद था। वो बगौर इसके चेहरे के तासरात को देखते हुए बोली तो जहान ने बुरी तरह चौंक कर इसे देखा। तुम्हें ऐसा क्यों लगा? क्योंकि अभी अपने बॉस और जॉब का ज़िक्र करते हुए तुम्हारी आँखों में जो चमक और मोहब्बत आ रही है ना, ये मैंने पहले तब देखी थी जब तुम हमारे किचन में इस स्पेशल गिफ्ट के बारे में बता रहे थे। और अभी ये सब कहते हुए तुम्हारा चेहरा एकदम से इतना ग्लो करने लग गया कि मुझे लगा इस ज़िक्र से वाबस्ता कोई ख़ास तुम्हारे ज़हन में चल रही है। तो तुम चेहरे कब से पड़ने लग गई हो? वो जैसे सँभल कर मुस्कुराया। बताओ ना, तुम्हें अपनी पिछली जॉब बहुत पसंद थी? हाँ, बहुत ज़्यादा, बड़े ऐश थे। तब अपनी राजधानी या अपनी जगह की बात ही कुछ और होती है। वो अपने चेहरे के तासुरात को हमवार रखे दोबारा कहीं पीछे न जाने की कोशिश कर रहा था। तो वो जॉब क्यों छोड़ दी? बाज़ दफ़ा इंसान को बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है। अपनी सल्तनत से खुद को जलावतन करना पड़ता है। इन शहज़ादों को जज़ीरों को तुर्क में अद-अलार कहते हैं, क्योंकि यहाँ शहज़ादों को जलावतन करके भेजा था जो सलातीन को अपने तख्त के लिए खतरा लगते थे। वो बात को कहीं और ले गया। हाँ, और मैं सोचती हूँ जहाँ वो जलावतन शहज़ादे अपने पुराने शाहाना दौर को कितना याद करते होंगे और जो खुद को ही जलावतन करते हैं, इनकी याद में तकलीफ़ भी दर आती होगी। फिर इसने धीरे से सर झटका और समुंदर पे चलते हैं। कुछ देर बाद वो दोनों साहिल समुंदर पे पत्थरों की कतार पे चल रहे थे। हवा से हया के बाल उड़-उड़ कर जहाँ के कंधे से टकरा रहे थे, मगर वो इन्हें नहीं समेट रही थी। वो भी खामोशी से जीन्स की जेबों में हाथ डाले सर झुकाए कदम उठा रहा था। तुम्हारा रेस्टोरेंट कैसा जा रहा है? रेनोवेशन करवा रहा हूँ और मेरी लैंडलेडी भी कोई लॉयर वकील कर रही है मेरे खिलाफ। मेरी ये समझ में नहीं आता कि इसके पास एकदम से खुद का इतना पैसा कहाँ से आ गया है कि वो इतना महँगा लॉयर कर सके। हया का दिल आसूदगी के समुंदर में डूब कर उभरा। वो जानती थी कि अचानक से इसके पास इतना पैसा कहाँ से आया था। वो सब इसकी गलती थी। तो तुम अब क्या करोगे? आजकल बस छुपा हुआ हूँ, इसलिए रेस्टोरेंट से भागकर इधर आ गया हूँ। ज़रा लो प्रोफ़ाइल रखी हुई है। वो धीरे से हँसकर बोला, तुम मुझसे इतना डरते हो? डरता तो मैं फुरकान मामू और सैमा मामी की के सिवा किसी से नहीं हूँ। समुंदर की एक तेज़ तेज़ लहर आई और उनके कदमों को भिगोकर वापस पलट गई। ओह! फुरकान मामू की बेटी की मंगनी हो रही है। उसे अचानक याद आया। हया हैरत से रोकर उसे देखने लगी। इरम की? कब? किससे? कल रात मामी का फ़ोन आया था मम्मी को। उन्होंने ही बताया था। फंक्शन तो मालूम नहीं कब है, अलबत्ता रिश्ता तय हो गया है, मगर किससे? फुरकान मामू के किसी दोस्त की फैमिली है। ज़्यादा तफ़सील मुझे नहीं मालूम, वो शानिश का कर बोला। वो दोनों फिर से चलने लगे थे। इरम नहीं मानी होगी, ताया ने ज़बरदस्ती की होगी, वो यही सोच रही थी। मगर उसने बताया जहान, अम्मा, अब्बा और ताया ताई की बड़ी ख्वाहिश थी कि इरम का रिश्ता रोहिल से हो। अब पता नहीं ताया ताई ने कहीं और क्यों कर दिया रिश्ता। मगर रोहिल तो वो कुछ कहते-कहते एकदम रुका। ज़िंदगी में पहली दफ़ा उसे लगा कि जहाँ के लबों से कोई बात गैर-इरादी तौर पर फिसली थी, मगर रोहिल क्या? वो चौंक कर इसे देखने लगी। रोहेल की तो अभी काफ़ी स्टडीज़ रहती हैं, वो बहुत बदल गया था। वो शर्त ये कह सकती थी कि रोहेल की पढ़ाई ख़त्म हो चुकी है। जब मैं पाकिस्तान वापस जाऊँगी, वो तब आने वाला ही होगा। जवाबन जहान ने एक गहरी नज़र परखती नज़र इस पर डाली। तुम्हारा रोहेल से राब्ता है जहाँ? फूफो ने तो बताया था कि तुम लोग अनटच हो। उसने अपनी पुरानी उलझन को अल्फाज पहना दिए। हाँ, कभी-कभी बात हो जाती है।
میں اس سے ملا تھا امریکہ میں۔ اچھا کب؟ اس نے تو نہیں بتایا۔ وہ خوشگوار حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ پرانی بات ہے، 3 سال تو ہو ہی گئے ہیں، وہ شنشکا کر بولا۔ اسے بہت حیرت ہوئی تھی۔ ایک تو پتہ نہیں اس کے گھر والوں کو ہر بات تب تک محدود رکھنے کا شوق کیوں تھا۔ ابھی پاکستان میں اس نے اماں سے سکندر انکل کے کیس کا پوچھا تھا تو اسے معلوم ہوا کہ اماں ابا کو سب کو پتا تھا اور اب روہیل جہاں سے بھی مل چکا تھا، مگر اس نے کبھی نہیں بتایا۔ آج تو وہ روہیل سے ضرور پوچھے گی۔ اس نے تہیہ کر لیا تھا۔ لہریں اس طرح مٹ مٹ کر ان کے پیروں چھو رہی تھیں۔ جہاں تم نے کبھی سیب چنے ہیں، یہاں سیپ ہوتے ہیں؟ وہ ذرا حیران ہوا۔ ہاں، تمہیں نہیں پتا تھا؟ اور سیپ چنتے ہیں، ان سے موتی نکلیں گے۔ واقعی؟ اب دیکھتے ہیں کہ تمہارا موتی نکلتا ہے یا نہیں۔ وہ چیلنجنگ انداز میں مسکراتی آگے بڑھ گئی۔ ان دونوں کو ایک ایک سیپ ہی ملی۔ حیا نے دور بیٹھے ٹورسٹ کی ایک ٹولی سے ایک بڑا چھرا لیا جو وہ فروٹ کاٹنے کے لیے لائے تھے، اور جہاں کے پاس واپس پتھروں پہ آ بیٹھی۔ پہلے اس نے اپنی سیب کھلی، وہ خالی تھی۔ مول سیک پہ خون کے قطرے لگ گئے تھے۔ اس نے مایوسی سے چھرا جہاں کی طرف بڑھا دیا۔ جہاں نے پلیٹ سیپ کے خول کے دست میں رکھ کر احتیاط سے اسے کاٹا اور کتاب کی مانند اسے کھول لیا۔ حیا نے گردن آگے کر کے دیکھا کہ ملسک کے خون آلودگی کے عین اوپر قطار میں مٹر کے دانوں جن 3 سفید موتی جگمگا رہے تھے۔ وہ متحیر سی ان چمکتے موتیوں کو دیکھ رہی تھی۔ جہاں نے چھری کی نوک سے موتی اکھاڑے، ان کو پانی سے دھویا اور جیب سے ایک ٹشو نکال کر ان میں لپیٹا۔ یہ تمہارے ہوئے۔ اس نے ٹشو حیا کی طرف بڑھایا۔ اس نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ تم اتنے قیمتی موتی کسی دوسرے کو کیسے دے سکتے ہو؟ وہ ابھی تک اس لمحے کے زیر اثر تھی۔ یہ لڑکیوں کے شوق ہوتے ہیں، میں ان کا کیا کروں گا؟ وہ لاپرواہی سے بولا تھا۔ تمہیں نہیں معلوم کہ اگر یہ بھارے گل کے نکلتے تو اس کے لیے کتنے قیمتی ہوتے؟ اس کی زندگی کا واحد مسئلہ موتی ہے جو اس کی سیپ سے کبھی نہیں نکلتے۔ اس نے بے دلی سے ٹشو تھام لیا۔ اسے اپنے نکلے موتیوں سے زیادہ خوشی کوئی شے نہیں دے سکتی تھی۔ شام میں وہ عائشہ کے لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھی روہیل سے اسکائپ پہ بات کر رہی تھی۔ جہاں دوپہر میں ہی واپس چلا گیا تھا، وہ اس کے بعد سیدھی گھر آ گئی تھی۔ جب تک روہیل آن لائن نہیں ہوا، وہ سوچتی رہی تھی کہ 3 سال پرانی بات روہیل نے کبھی کیوں نہیں بتائی۔ 3 سال پہلے کیا کبھی اس نے اشاروں کنایوں میں بھی بتایا کہ اسے سبین پھپھو کا بیٹا ملا تھا؟ اس کی ہر سوچ کا جواب نفی میں تھا۔ 3 سال پہلے ان کی زندگیوں میں کیا ہو رہا تھا؟ وہ شریعہ اینڈ لا کے دوسرے سال میں تھی۔ ان کے ایک دور کے چچا کی شادی ہوئی تھی اور روہیل نے ایک دن بہت ہنگامی انداز میں کل کر کے ابا سے پیسے مانگے تھے۔ وہ ایک دم سے چونکی۔ 3.5 سال قبل ایک دن روہیل کا اچانک ہی فون آیا تھا۔ اس نے ابا سے 2-3 لاکھ روپے منگوائے تھے۔ ابا میں جھوٹ نہیں بول رہا، مجھے واقعی ضرورت ہے۔ اور ہر کیوں کے جواب میں وہ یہی کہا تھا کہ پاکستان آ کر بتاؤں گا۔ حیا کو اس پریشانی دیکھ کر پکا یقین تھا کہ اس نے کسی دوست کی کوئی قیمتی شے گم کر دی ہے اور اس کی قیمت بھرنے کے لیے مانگ رہا ہے۔ پھر پتہ نہیں روہیل نے ابا کو وجہ بتائی یا نہیں، مگر اب سارے معاملے کو وہ دوبارہ یاد کرتے ہوئے وہ سوچنے لگی کہ کیا ان واقعات کا کوئی باہمی تعلق تھا۔ سیدھا سیدھا پوچھا تو روہیل شاید چھپا جائے، اسے اندھیرے میں نشانہ باندھنا پڑے گا۔ روہیل آن لائن آ گیا تھا اور اس کا چہرہ سکرین پہ نظر آ رہا تھا۔ رسمی باتوں کے بعد اس نے بغیر کسی تمہید کے پوچھا، تم نے جہان کا کون سا نقصان بننے کے لیے بس سے پیسے منگوائے تھے؟ لمحے بعد کو روہیل کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ پھر وہ ذرا حیرت سے بولا، یہ تم سے کس نے کہا ہے؟ تم پہلے میرے سوال کا جواب دو۔ تم سے جہاں کا کوئی نقصان ہوا تھا جب وہ تمہارے پاس امریکہ آیا ہوا تھا تو تم نے ابا سے پیسے منگوائے تھے؟ اندر ہی اندر وہ خود بھی گڑبڑا رہی تھی۔ کیا پتہ ایسی کوئی بات ہی نہ ہو۔ تم سے یہ جہاں نے کہا ہے؟ وہ چمبے سے پوچھ رہا تھا۔ جس نے بھی کہا تم میرے سوال کا جواب دو روہیل۔ وہ چند لمحے خاموش رہا جیسے شش و پنج میں ہو۔ تم جہاں سے کیوں نہیں پوچھ لیتی؟ وہ سب کچھ بتا چکا ہے، مگر تم سے اس لیے پوچھ رہی ہوں تاکہ یہ جان سکو کہ میرا بھائی مجھ سے کتنا جھوٹ بول سکتا ہے۔ تلخ لہجے میں آئے کہہ کر اس نے روہیل کے چہرے کو دیکھا۔ وہاں واضح تلملاہٹ در آئی تھی، جذباتی بلیک میلنگ کم کر گئی تھی۔ اور ہم ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو ناول جنت کے پتے ایس نمرہ احمد سے۔ اور آپ سب سے گزارش ہے میرا یوٹیوب چینل وجدان مصطفیٰ آفیشل ضرور سبسکرائب کریے گا۔ بہت شکریہ۔